माली साल 2020-21 के लिए वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। वफाकी वजीर हमाद अजहर कौमी असम्बली में बजट पेश करेंगे। कोरोना की सूरत हाल के बायस बजट सेशन के लिए खुसूसी इंतजामात। ऐवान भरा दिखाई देगा, न गैलरीज। अपोजिशन का माजी जैसा शोर होगा, ना ही नारे। कोरम की निशानदही भी नहीं होगी। ऐवान से 256 नशस्तें निकाल दी गई, सिर्फ 86 नशस्तें होंगी। ओवरऑल जीडीपी का ग्रोथ है जो साल मुकम्मल हो रहा है उसका एस्टिमेट 0.4% है। इसमें एग्रीकल्चर की ग्रोथ तकरीबन 2.67% है। कोरोना के बायस कौमी आमदनी में कमी, मुआशी शरह नमू मनफी 0.4% रही। मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख ने इक्तसादी सर्वे जारी कर दिया। कहा रवा माली साल मुल्क को 3000 अरब का नुकसान पहुंचा, कोई हदफ हासिल न हुआ। ज़रई तरक्की 3.5% के हदफ की बजाय 2.7%। सनती शोबे की कारकर्दगी 2.3 के मुकाबले मनफी 2.3%। खिदमात के शोबे, कपास और दीगर शोबों में पैदावारी हदफ के मुकाबले में मनफी। हम हुकूमत के अखराजात को कम करके पब्लिक के लिए जितने ज़्यादा पैसे हों वो दें। हमने पूरा साल जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है उससे टका भी कर्ज नहीं लिया। हमने फौज की जो बजट थी उसको फ्रीज किया यानी मुंजमद किया। मौजूदा हुकूमत को मौशी बहरान विरसे में मिला। अब्दुल हफीज शेख कहते हैं रवा साल अखराजात आमदन से ज्यादा रहे। डॉलर सस्ता रखने से बरामदात में इजाफा हो गया। मौसर हिकमत अमली से 5000 अरब के कर्जे वापस किए। 20 अरब के खसारे को 3 अरब तक ले आए। स्टेट बैंक से कोई रकम नहीं ली। यूटिलिटी स्टोर्स को अरबों की सब्सिडी दी। 1 करोड़ 60 लाख खानदानों की मदद की। फौज का बजट मुंजमद करने पर जनरल कमर जावेद बाजवा के मशकूर हैं। मुकम्मल शटडाउन किया तो 1 करोड़ 85 लाख अफराद होंगे बेरोजगार। इक़्तिसादी सर्वे में कोरोना से मुमकिन बेरोजगारी के आदाद शुमार। मुतदिल पाबंदियों की सूरत में 1 करोड़ 23 लाख अफराद की बेरोजगारी का खतरा। महदूद पाबंदियों की सूरत में 14 लाख अफराद रोजगार खो बैठेंगे। रोजगार ज़ाया होने से 23.6 अरब से 315 अरब रुपए तक नुकसान का खदशा। अस्पतालों पर दबाव बढ़ रहा है, एसओपीज पर सख्ती से अमल कराएंगे। रोजाना रिपोर्ट लेंगे, एसओपीज पर अमल ना करने वाली जगह बंद कर दी जाएगी। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ इंतजामिया और टाइगर फोर्स सख्ती करेगी। सदर नून लीग ने टेस्ट मस्बत आने पर खुद को घर में करंतना कर लिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का शहबाज शरीफ को फ़ोन। कोरोना पॉजिटिव होने पर इजहार तशवीश। इलाज में मुआवनत का भी पूछा। असद कैसर, बिलावल भुट्टो, असफंद यारवली, अख्तर मेंगुल और चीनी सफ़ीर के भी शहबाज शरीफ को फ़ोन। उधर आर्मी चीफ का शेख रशीद को भी फ़ोन, खैरियत दरियाफ्त की। जिस्म में जिंदगी बनकर दौड़ने वाला खून अब बनेगा शिफा भी। 38,000 से ज़ायद खुशकिस्मत प्लाज्मा अतिया करके हम वतनों की जिंदगियां बचा सकते हैं। आएँ और अपना प्लाज्मा अतिया करें। 0334 1920 268 पर व्हाट्सएप मैसेज करें। 92 न्यूज़ प्लाज्मा अतिया करने में आपकी मदद करेगा। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत इजलास। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल माजिद एहसान की भी शिरकत। सिफारिशात को NCOC में हतमी मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। मोहम्मद आमिर और हारिस सुहेल ने दौरा इंग्लैंड से माजरत कर ली। PCB के मुताबिक दोनों ने निजी मसरूफियात के बायस टीम के लिए दस्तयाबी से माजरत की। पाकिस्तान 28 खिलाड़ियों और 14 स्पोर्ट्स स्टाफ को इंग्लैंड भेजेगा। और मिस्र ने भी सयाहों के लिए दरवाजे खोल दिए। 1 जुलाई से सयाह कुछ मखसूस तारीखी मकामात की सैर कर सकेंगे। सयाहों को कोरोना से इंतहाई कम मुतासरा इलाकों में जाने की इजाज़त होगी।
آپ کو یہ بتائیں کہ صنعتکاروں نے آئندہ بجٹ میں برآمدات کرنے والی انڈسٹری کو زیرو ریٹڈ اسٹیٹس بحال کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے. اس بارے میں آپ کو بتائیں گے، لیکن ابھی آپ کو لیے چلیں گے مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ اقتصادی سروے پیش کر رہے ہیں کہ اس حکومت کے آنے سے پہلے ایک اقتصادی بحران تھا جو ورثے میں ملا. پچھلے 5 سال جو گزرے تھے اس حکومت کے آنے سے پہلے، اس میں ایکسپورٹس جو ہیں، یعنی ہماری چیزیں جو باہر کے لوگ خریدتے ہیں، ان میں گروتھ کی رفتار جو ہے وہ 0% تھی. اور ساتھ ہی ساتھ جو پچھلے 2 سال ماضی کی حکومت میں کے گزرے، اس میں ہمارے فورن ایکسچینج ریزروز جو تھے وہ تقریباً 16-17 سے گر کر کوئی 9 کے قریب پہنچ گئے، یعنی آدھے ہو گئے. دوسری جانب کیونکہ ڈالر کو سستا رکھا گیا تو امپورٹس جو ہیں وہ ایکسپورٹ سے دگنی ہو گئی. اور ان تمام تینوں کا اثر یہ پڑا کہ ہمارے پاس ڈالرز ختم ہو گئے کہ ہم اپنی معیشت کو اچھے انداز میں چلا سکیں. اور سائملٹینیسلی یعنی اس وقت میں جو ہمارے قرضے تھے وہ بھی بڑھ کر کوئی 25,000 ارب روپے ہو چکے تھے، اور جو ڈیٹ اور لائبلٹیز ہیں ان کو ملایا جائے تو تقریباً 30,000 ارب یا 30 کھرب بن چکے تھے. تو ایک ایسی سچویشن تھی کہ جس میں یہ ایکسٹرنل اکاؤنٹ کا جو سچویشن میں ہم ایک ڈیفالٹ کی جانب دیکھ رہے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے اخراجات تھے وہ آمدنی سے کافی زیادہ تھے. اور بنیادی طور پہ ہم اپنی حکومت میں جو گروتھ حاصل کر رہے تھے وہ باہر سے قرض لے کر ملک کے اندر خرچ کر کے کر رہے تھے. تو ایسی سچویشن میں سب سے پہلی چیز یہ تھی کہ ہم مزید جو ریسورسز ہیں یعنی ڈالرز جو ہیں ان کو موبلائز کریں. تو اس میں حکومت نے کافی کوشش کی اور کچھ بائیلیٹرل یعنی کچھ ممالک سے یہ لونز اور ڈیٹ آئل کی ری پیمنٹ فیسلٹی حاصل کر کے، اور ساتھ ہی ساتھ IMF کے ساتھ ایک بڑا پروگرام طے کر کے $6 بلین کا یہ موبلائز کیے گئے ریسورسز. اور حکومت نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ ٹیکسز جو ہیں ان کو بہتر کرنے کے لیے مزید اقدامات کریں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اپنے ملک کی ایکسپورٹس جو ہیں اس کو بڑھانے کے لیے اپنے بزنسز کو مراعات دیں. تو بزنس سیکٹر کے لیے گیس، الیکٹریسٹی، قرضے، یہ تمام جو ہیں حکومت نے اپنی جیب سے پیسے دے کر سستے کیے. اور ان وجوہات کی بنا پر ہم جو ہیں اپنے اس ایکسٹرنل یعنی بیرونی جو یہ اکانومی میں خطرہ تھا اس سے ہم نے نپٹا. اور یہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہمیں ورثے میں ملا تھا $20 ارب کا خسارہ، اسے ہم نے کم کر کر $3 ارب تک لے آئے. تو یہ اس حکومت کا ایک بڑا اہم کارنامہ ہے جو کہ پہلے سال اور خصوصی طور پہ اس سال 73% کمی کی گئی اس بڑے خسارے میں. دوسری جو اہم چیز کی گئی اس سال اور اس سے پچھلے سال بھی ملا کر کہ 5,000 ارب روپے قرضوں کی ہیڈنگ میں واپس کیے گئے. تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے کہ ایک ملک ماضی کے لیے ہوئے قرضے چاہے وہ کتنی بھی تعداد میں ہوں وہ واپس کرے. تو جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آخر موجودہ PTI کی جو گورنمنٹ ہے تو اس نے جو قرضے لیے کیوں لیے، وہ اس وجہ سے لیے تاکہ ماضی کے قرضوں کا جو بوجھ ہے اس کو واپس کیا جا سکے. اور 5,000 ارب روپے واپس کیے گئے ماضی کے قرضوں کی مد میں. تیسری چیز جو میں بہت اہم ہوئی ہے اس سال وہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے ایک بہت سخت انداز میں حکومتی اخراجات کو کنٹرول کیا.